अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग। मैं हूं मेहर बुखारी। अदालती तारीख की संगीन तरीन चार्जशीट की तहकीकात रिटायर्ड जज पर मुश्तमिल एक रुकनी कमीशन करेगा। वफाकी हुकूमत ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस की जानिब से अदलिया में खुफिया इदारों की मुदाखलत के इल्जाम के मामले पर इंक्वायरी कमीशन बनाने का ऐलान कर दिया है। अटॉर्नी जनरल के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए आजम नजीर ताड़ का कहना था कि आज वजीर आजम की चीफ जस्टिस और सीनियर जजेस से मुलाकात हुई जो 1.5 घंटा जारी रही। वजीर कानून का कहना था कि कमीशन ऑफ इंक्वायरी एक्ट के तहत कमीशन बनाया जाएगा। अच्छी साख वाले नेक और ईमानदार रिटायर्ड जज की सरबराही में मामले की छानबीन कराई जाएगी। वफाकी वजीर कानून आजम नजीर ताड़ की प्रेस कॉन्फ्रेंस कई हवालों से हैरान कुन थी। वजीर कानून ने 2 टोक अल्फाज में इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस के खत लिखने के इकदाम को अंडर प्ले किया और बला का अंडर प्ले किया, यह कहते हुए कि क्या ही अच्छा होता कि बातें आज से 13 माह पहले हो जाती। खत में कुछ ऐसे वाकयात का भी जिक्र है कि जिनका ताल्लुक पिछली रजीम से है। खत में पिछले चीफ जस्टिस के दौर से मुतल्लिक ज्यादातर चीजें हैं। क्या ही बेहतर होता कि मुदाखलत का यह मामला अंडर द कार्पेट ना डाला जाता। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के मोअज़्ज़ज़ जज साहबान ने 6 ऐसे इवेंट्स का जिक्र किया जिनका ताल्लुक पिछले साल से है, उस रजीम से है जो अब नहीं है। हमारे पिछले चीफ जस्टिस पाकिस्तान हैं उनके दौर से मुतल्लिका ज्यादातर चीजें थी। ये पहली दफा नहीं हुआ, इस तरह की आवाजें पहले भी आती रही हैं। अगर आप तारीख में जाएं और झांकें, और इवन रिसेंट पास्ट में जो जस्टिस सिद्दीकी साहब वाला मामला था जो हाल ही में सुप्रीम कोर्ट ने जिसका फैसला किया, और उससे बहुत पहले भी, अगर ये बातें दुरुस्त नहीं है, ये साबित नहीं हो सकती, तो फिर क्या होगा, इस पे भी हमें बड़ा संजीदगी के साथ सोचना चाहिए। क्या ही अच्छा होता कि अगर ये बातें आज से 13 माह पहले या 10 माह पहले हो गई होती, और उस वक्त की जो रजीम थी जुडिशल हायरार्की में, या उसके बाद ये केयर टेकर्स रहे, उनके सामने भी आता तो ये मामला होता। मैं समझता हूं कि जब इस तरह के मामलात आए, इन्हें अंडर द कार्पेट रखने की बजाय, इन पे मट्टी डालने की बजाय, इन्हें छुपाने की बजाय, इन्हें ट्रांसपेरेंट तरीके के साथ इन्हें डील करना चाहिए। ताज्जुब यह है कि वजीर कानून ने यह नुक्ता तो उठा लिया कि जब मुदाखलत साबिक चीफ जस्टिस बंदयाल के दौर में हुई तो तहकीकात का आगाज उस वक्त क्यों नहीं हुआ। वजीर कानून की दलील दुरुस्त है, मगर वो इस खामोशी को फरामोश कर गए कि जो चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से 1 साल से जायद रवा रखी गई। सवाल तो यह भी अपनी जगह अहम है कि चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने मुदाखलत के संगीन मामले को टेकअप क्यों नहीं किया। वजीर कानून का कहना था कि वजीर आजम ने चीफ जस्टिस को यह बावर करवाया है कि इदारा जाती मुदाखलत हरगिज नहीं होनी चाहिए। वजीर आजम की कमीशन तश्कील देने की पेशकश को चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा ने खुश दिली से कबूल किया। जो कमीशन के बारे में आपने फरमाया है, क्या चीफ जस्टिस ने इससे एग्री किया है? जी बिल्कुल, ये चीफ जस्टिस साहब ने इस पे एग्री किया है। इस तजवीज को बड़ी खुश दिली से कबूल किया गया। वजीर कानून का यह कहना था कि TORs भी काबीना तय करेगी, ना सिर्फ इस खत बल्कि माजी के मामलात को भी किसी हद तक देखा जाएगा। कि कोई नेक नाम, गैर जानिबदार, कोई रिटायर्ड अदालती शख्सियत जो है, उन्हें रिक्वेस्ट की जाए कि वो इस कमीशन को हेड करें। और कमीशन के TORs जो हैं वो भी जाहिर है काबीना का इख्तियार है। वो मुशावरत से मैं और अटॉर्नी जनरल साहब के जिम्मे ये लगा था कि TORs में ना सिर्फ ये कि जो इस चिट्ठी के हवाले से, बल्कि जो कुछ माजी के मामलात हैं उन पे भी जिस हद तक कानून इजाजत देता है, या जो कैबिनेट जिस हद तक इसको ऑथोराइज करेगी, वो TORs में शामिल होगा। यह खुशाइन बात है कि अदलिया में मुदाखलत के मामले की तहकीकात को माजी से शुरू किया जाए, लेकिन क्या इन तहकीकात में मियां साहब का दूसरा दौरे हुकूमत भी शामिल होगा कि जब एहतसाब कमीशन के सरबराह सैफुर रहमान थे जो आसिफ अली जरदारी और बेनजीर भुट्टो के खिलाफ स्विस मुकदमात पर तफ्तीश कर रहे थे। सैफुर रहमान और जस्टिस मलिक कयूम की SGS को टेकना मुकदमे में बेनजीर भुट्टो और आसिफ जरदारी के मुकदमात पर फोन पर गुफ्तगू हुई। सैफुर रहमान जो बाद में मुस्लिम लीग नवाज के सेनेटर भी रहे, फोन पर बीबी को सजा देने से मुतल्लिक उस वक्त के वजीर आला पंजाब शहबाज शरीफ की हदायत पहुंचा रहे थे। क्या इस दबाव की तहकीकात भी की जाएंगी, क्योंकि वजीर कानून सिर्फ 2018 नहीं बल्कि पीछे जाना चाहते हैं। वैसे तो अदालती तारीख के लिए मुदाखलत, धौंस और जबरदस्ती के फैसलों का बाब नया नहीं है, मगर 6 जजेस का 2 कदम आगे बढ़कर अदलिया में मुदाखलत को खत की सूरत मुल्क की आला अदालत तक पहुंचाना मामले की संगीनी को उजागर कर रहा है। वजीर कानून का कहना था कि ना सिर्फ इस खत को बल्कि माजी के मामलात पर भी किसी हद तक देखा जा सकता है। जज साहिबान की जानिब से लिखे गए खत में बजा तौर पर ऐसे किरदार मौजूद हैं कि जो हमेशा से भारी पत्थर रहे हैं। क्या एक खुद मुख्तार इदारे को इन भारी पत्थरों का बोझ खुद नहीं उठाना चाहिए? क्या जो प्रेशर हाजिर सर्विस जजेस जिसकी कंप्लेन कर रहे हैं वो एक रिटायर्ड जज
मुकम्मल तौर पे आज़ादी से उसकी छानबीन कर सकेगा। वजीर कानून आजम नजीर ताड़ का कहना था कि एक तरीका यह था कि इस मामले को 184(3) के तहत लिया जाता, यानी कि सुओ मोटो उठा लिया जाता या ले लिया जाता आला अदालत की तरफ से, लेकिन आला अदालत का फैसला चैलेंज करना पड़ता। और ये क्यों नहीं किया गया, इसकी दलील भी दे रहे थे। फुल कोर्ट में जो उनकी मुशावरत हुई उसका भी शायद नतीजा यही था कि बजाय कि इस मामले को एक तरीका यह है कि 184(3) के जरिए लिया जाए और जुडिशल प्रोसीडिंग्स, आपको मालूम है कि उस सूरत में फिर मामला कई दफ़ा प्रेजुडिस हो जाता है कि जो वहां पे फिर डिसीजंस हों वो कहां पे आप उनको लेके जा सकते हैं। जबकि कानून पर गहरी नजर रखने वालों का यह मानना है कि मुदाखलत का यह मामला इतना संगीन है कि चीफ जस्टिस को सुओ मोटो ही लेना चाहिए था। ये जज साहिबान, आपका पूरा का पूरा एक हाई कोर्ट जो है वो कंप्लेन कर रहा है कि हम काम नहीं कर पा रहे, हमारे ऊपर बहुत प्रेशर है। तो इस इशू को अगर इग्नोर किया गया तो फिर तो मैं समझता हूं कि जो जुडिशरी पे जो भी बचा कुचा एतमाद है वो बहुत जल्दी इरोड होगा। सुप्रीम कोर्ट ये तमाम जो इंक्वायरी है 184(3) में सुप्रीम कोर्ट की पावर्स प्रैक्टिकली अनलिमिटेड होती हैं कि वो किसी किस्म की भी इंक्वायरी कर सकती है, किसी को भी बुला सकती है, किसी भी इदारे से मदद तलब कर सकती है। तो सुप्रीम कोर्ट खुद भी कर सकती है। एक दूसरी ऑप्शन ये है कि वो कोई कमीशन तश्कील दे। कमीशन में अलबत्ता ये है कि माजी में हमारा जो तजर्बा रहा है कमीशन के साथ वो कोई इतना ज्यादा पॉजिटिव या प्रोडक्टिव नहीं रहा, क्योंकि कमीशन बनती तो बड़ी ज़ूम शूम से है मगर उसका फिर आउटपुट जो है वो साल 2 साल 4 साल बाद जब आता है तो वो उस तरीके से मैनेज नहीं कर पाती। और खास तौर पे वी हैव टू रिकग्नाइज कि ये बड़ी, अगर ये इंटेलिजेंस एजेंसीज की बात है तो बड़ा ही अपना देरा ऑब्वियसली पावरफुल वेस्टेड इंटरेस्ट इन्वॉल्व, और उसमें मैं समझता हूँ जरूरी है कि सुप्रीम कोर्ट डायरेक्टली इस तमाम, ऑब्वियसली कुछ इन्वेस्टिगेटिव एस्पेक्ट्स जो हैं उसमें उनको बाहर से डिफरेंट इदारों से भी मदद मांगनी पड़ेगी, मगर ओवरऑल सुपरविजन सुप्रीम कोर्ट को खुद करनी चाहिए। सुओ मोटो नोटिस लेकर जुडिशियल साइड के ऊपर कोई जजमेंट दे। प्रेस कॉन्फ्रेंस में मौजूद हिज़्ब रवायात साले जाफर ने वजीर कानून से सवाल किया कि 6 जजेस का अदालती मुदाखलत पर चीफ जस्टिस को खत मिस कॉन्डक्ट के जुमरे में नहीं आता क्या? वजीर कानून आजम नजीर ताड़ का यह नहीं कहना था कि हरगिज नहीं, ये उनका हक है, बल्कि उन्होंने कहा कि यह खत मिस कॉन्डक्ट है या नहीं ये भी कमीशन तय करेगा। क्या ये लेटर जो है ये मिस कॉन्डक्ट ऑफ द जजेस जो है या जज है उसको कॉन्स्टिट्यूट नहीं करता? आपकी ओपिनियन क्या है? मेरी जाती राय हो सकती है। इस सवाल का जवाब भी मेरे ख्याल में कमीशन से ही आना चाहिए। यानी कि जाती राय वजीर कानून की यही है कि ये मिसकॉन्डक्ट है, यही अखज़ किया जा सकता है। लेकिन हैरान कुन बात यह है कि क्या कमीशन में इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस खुद कटहरे में खड़े किए जाएंगे? अब अदालती फैसलों पर असरअंदाज होने के मामले की निशानदेही किस मिसकॉन्डक्ट के जुमरे में आ सकती है? वजीर कानून आजम नजीर ताड़ का कहना था कि जितनी कुर्बानियां फौज पाकिस्तान ने दी हैं उसकी कदर करनी चाहिए, हमेशा उन पर उंगली नहीं उठानी चाहिए, तमाम इदारों को एक दूसरे को इज्जत देनी चाहिए। वजीर आजम कल सारे फैसले काबीना के सामने रख देंगे। वजीर आजम खुफिया इदारों से भी इनपुट लेंगे। क्या प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान ने DGI से पूछा कि आपका इदारा इस तरह की बात कर रहा है? देखिए, ये जो सारे फैसले हैं प्राइम मिनिस्टर साहब के जो कल कैबिनेट में लेके जा रहे हैं, इनकी जो आगे फर्दर एग्जीक्यूशन स्टेज है कि क्या क्या होना है, वजीर आजम साहब को बिल्कुल इस बात का अदराक है, वो बिल्कुल करेंगे, वो पूछेंगे भी, उनकी इनपुट भी लेंगे। जहाँ पे रिपोर्ट के बाद जहाँ पे गलतियां हुई उनका तदारुक भी होगा, जहाँ पे एक्शन सजेस्ट किए गए एक्शंस भी होंगे। ये हमारे निज़ाम का अलमिया है कि जिन अहम तरीन मामलात को दीमक के चाटने के लिए कानून में और फाइलों में बंद कर दिया जाता है उन पर पहले कमीशन बनाए जाते हैं। महमूद रहमान कमीशन, लापता अफराद कमीशन, एबटाबाद कमीशन, शफीउर रहमान कमीशन, ऑडियो लीक्स कमीशन, बेनज़ीर शहादत पर कमीशन, ये तमाम अहम तरीन मामलात कमीशन के नाम पर फाइलों में दफना दिए गए हैं कि जो आज तक सपुर्द खाक ही हैं।
ایک اور کمیشن تاریخ کے سیاہ باب میں ایک اور اضافہ ہونے جا رہا ہے۔ تعجب تو یہ ہے کہ وزیر قانون خود فرما رہے ہیں کہ ماضی میں بھی اس طرح کی آوازیں اٹھتی رہی ہیں، وزیر اعظم اور ان کا خاندان خود زیر عتاب رہا ہے۔ میاں صاحب تو ماضی سے سبق سیکھنے والوں میں سے تھے۔ بقول پی ایم ایل این ججز بحالی تحریک کو لیڈ کرنے والے 2007 میں میاں صاحب آج ججز کی آزادی سے نظریں چرا رہے ہیں، بشمول ان کی جماعت۔ عدلیہ کی آزادی سے متعلق مسلم لیگ نون کے بیانیے میں کل اور آج میں فرق ملاحظہ کیجیے۔ جسٹس شوکت عزیز صدیقی نے کہا ہے، مجھے کہا گیا کہ آپ نے ان کو ضمانت نہیں دینی، ان کو باہر نہیں آنے دینا، ان کو جیل میں رکھنا ہے، اس لیے کہ ہماری 2 سال کی محنت ورنہ ناکارہ ہو جائے گی۔ جسٹس شوکت عزیز صدیقی کو سچ بولنے کی سزا نہ دی جائے، ججز کو پریشرائز کرا کر، بلیک میل کرا کر، اپنے دھونس اور دھاندلی جما کر جو فیصلے ان سے لیے جاتے ہیں۔ آج اگر کٹہرے میں جسٹس شوکت عزیز صدیقی کھڑے ہیں تو کل کوئی بھی جج جو انصاف کرنا چاہتا ہے، قانون کے راستے پر چلنا چاہتا ہے اور انڈیپینڈنٹلی فیصلے کرنے چاہتے ہیں، وہ سب جج کل کٹہرے میں کھڑے ہوں گے۔ جسٹس شوکت عزیز صدیقی کی بات کو سنیں، اس کو ویٹیج دیں، ان کو سچ بولنے کی سزا نہ دیں۔ آج وہ کہہ رہے ہیں جی کہ ایجنسی کا اثر انداز ہوتی ہے، پہلے ان کو کٹہرے میں کھڑا کریں۔ جب یہ سب کچھ ہو رہا تھا، آپ کا سب سے سینئر جج دعائی دے رہا تھا، تو آپ میں سے کیوں نہیں کوئی اس کے ساتھ کھڑا ہوا؟ آپ نے اپنے فرائض سے کوتاہی کی ہے، آج آپ سیاست کرنا شروع کر دیا۔ صدیقی بولے تھے تو بولنا تھوڑا تھا، اب یہ خط کیوں نہیں لکھ رہے؟ تب یہ باقی حضرات کا جو دھندا 2018 سے 2024 تک تھا، ذرا اس پہ بھی کوئی نظر ڈالے، اس وقت خطوط کیوں نہیں لکھا؟ مزے کی بات ہے کہ یہ سوال مسلم لیگ نون نے تب نہیں اٹھائے کیونکہ سیاسی طور پر ان کو فائدہ تھا ان باتوں کا۔ جج کو کٹہرے میں یہ ججز کل کھڑے ہوں گے اگر آواز نہیں اٹھائی، یہ مریم صاحبہ نے کہا، لیکن شاید یہ کوئی نہیں جانتا تھا کہ خود حکومت میں آ کر انہی کی حکومت کٹہرے میں کھڑا کروائے گی اور خود ہی سوالات اٹھائے گی۔ ہمارے ساتھ سینئر صحافی رؤف کلاسرا صاحب موجود ہیں۔ رؤف صاحب بہت بہت شکریہ ساتھ دینے کا۔ پہلے بیفور وی گئی یہ کال آف فیل میں جو تضاد ہے اس سے آنے سے پہلے بتائیے کیا چیف جسٹس نے اپنی ذمہ داری جو ہے وہ ایبڈیکیٹ کی ہے؟ اب یہ بڑا انتہائی میرا خیال ڈیبیٹیبل سی چیز ہے، کیونکہ ایک جیسے آپ نے بھی یہ پوری اپنی پریزنٹیشن دی ہے، ویری افیکٹو، ویری لاجیکل، آئی مسٹ سے آپ نے بڑا اچھے طریقے سے اس کیس کو پریزنٹ کیا۔ اب اس کو دیکھنے کے 2-3 طریقے ہیں۔ ایک تو اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اسے اگر انپریسیڈنٹڈ اور یہ کوئی ایسا راز بھی نہیں ہے۔ ہاں مطلب ایک اگر مجھ سے پوچھیں، لوگ کہہ رہے ہیں بم شیل ہے، بالکل بم شیل ہے۔ بم شیل اس وجہ سے ہے کہ 6 ججز پہلی دفعہ بول پڑے ہیں۔ آپ ادروائز بتائیں کس کو نہیں پتہ یہ چیزیں ہو رہی تھی؟ مطلب کوئی جرنلسٹ آپ ان کو چھوڑیں جو اسلام آباد رہتا ہے، ہر بندے کو پتہ ہے کہ میٹنگز آنا جانا گھروں میں، مطلب آج کی بات تھوڑے شوکت صدیقی صاحب نے پہلے بتا دیا تھا ایک چیز۔ سر 6 ججز کا مل کر اس کو تحریر کرنا یہ بم شیل سے کم نہیں ہے۔ میں نے کہا ہے کہ اسی وجہ سے ایک ہوتی ہے خبر میں اور آپ خبر دے دیں، سٹوری ہمارے لیے، ایک خبر ہے جو بندہ خود اس کو کنفرم کر دے، ہاں ٹھیک ہے، ان دونوں میں ذرا ان میں فرق ہوتا ہے، کنفرمیشن ہے، ایک آپ کی کنفرمیشن ہے ججز سے ایک چیز، اور دوسری آپ جو چیف جسٹس صاحب کو لکھ رہے ہیں، آپ کو یاد ہوگا یہاں پر ایک ملاقات ہوئی تھی اس وقت عمر عطا بندیال صاحب چیف جسٹس سے، اس میں ڈی جی آئی جو ہیں اور سر ڈی جی ایم این او، ان کو انہوں نے اپنے چیمبر میں ریسیو کیا تھا، 2-2.5 گھنٹے ملاقات ہوئی تھی، اور ان دنوں ایشوز کیا تھے؟ یہ الیکشن ہونے تھے پنجاب اور کے پی میں، اور اس کے بعد آپ کو پتہ بات یہ معاملات وہ ہو گئے تھے۔ جب آپ کا چیف جسٹس جو ہے وہ یہاں انٹیلیجنس ایجنسیز کے سربراہوں کو، دیگر لوگوں کو آ کے اپنے ہاں ان کو آ کے ویلکم کرے گا، چیمبر میں ملے گا، دیگر چیزوں میں ملے گا، اور اس سے ملتے جلتے ریزلٹ آئیں گے، تو ڈیفینیٹلی پھر تو یہ ایک میسج چلا جائے گا اس کو، آپ کی جوڈیشری کو، آپ کے لوور رینک۔ اچھا مجھے بڑا یہ انٹرسٹنگ لگتا ہے کہ بالکل حق بجانب ہے کہ جسٹس بندیال صاحب نے نوٹس کیوں نہیں لیا جب ان کے علم میں لایا گیا، تب جسٹس اعجاز الاحسن اور آپ کے سینئر جج قاضی فائز عیسیٰ کے علم میں بھی لایا گیا تھا، سو دے آل نیو، ایک سیکنڈ I'm not done, they knew, they very well knew. مگر سر ایک تو چلو چلا گیا بندیال صاحب، دوسرے والے نے جلدی ریٹائرمنٹ لے لیا چلا گیا، ایک چیف جسٹس بن گئے، مگر ایک جو مستقل طور پہ اپنے عہدے پہ رہے ہیں وہ تو چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ ہے، انہوں نے فل کورٹ کیوں نہیں بلایا جبکہ پورے کے پورے ان کے تمام تر ہائی کورٹ کھڑا ہو گیا تھا کہ سر ہمارے اوپر ایک نہیں 2 خط لکھے ہیں، بار بار ان کی علم میں لایا گیا ہے بات، اور اس کا ذکر حکومت کرتی نہیں ہے۔ اچھا یہ بڑی آپ نے انٹرسٹنگ بات کی، اب قاضی صاحب سے لیتے ہیں، وہاں سے شروع کرتے ہیں۔ قاضی صاحب جو ہیں خود اس چیز کے وکٹم ہیں، اگر آپ کو یاد ہو جب قاضی صاحب پہ ریفرنس عمران خان صاحب نے بھیجا تھا، میں اسی پہ آ رہا ہوں تھوڑا سا، مگر اس کا بھی ذکر ہے اس خط میں سر کہ ہر کسی سے دلیری نہ ایکسپیکٹ کی جائے، وہ میں اسی پہ آ رہا ہوں۔ تو پھر وہ کیا کہتے ہیں، اگر ہماری سائڈ پہ، اب میں کوئی اس طرح کی مثال نہیں دینا چاہتا سرائکی کی، اب سوال ہے کہ اگر آپ میں دلیری نہیں ہے جج صاحب میں مدد کے ساتھ، تو پھر میرے ساتھ ہیں کوئی آ کے چنے کی ریڑھی لگاتے ہیں، کمال ہے سر۔ نہیں سنیں، ہر ایک آپ کے اس کی جاب ڈسکرپشن کی ریکوائرمنٹ ہے، مشکلات آپ کی نہیں ہے، میری نہیں، ارشد کی نہیں تھی، یہاں پہ کاشف کی نہیں، عدیل کی نہیں، کس کی نہیں ہے؟ آج میں اگر اس میں مشکل میں بھی آتا ہوں، آپ بھی سارے لوگ آتے ہیں، آپ کا جب ٹائم آ جب وہ کہیں جی قاضی صاحب والی دلیری تو ہم نہیں دکھا سکتے، تو بھائی صاحب پھر آپ جس اس پہ عہدے پہ بیٹھے، آپ کی زندگی
آپ کے ہاتھوں میں آپ کی باتوں سے نہیں، میں سمجھ گئی ہوں سر، میں آپ کی باتوں سے سمجھ رہی ہوں کہ اگر چیف جسٹس والی دلیری اور جسٹس صدیقی والی کنسسٹنسی نہیں ہے تو پھر مت لکھے لیٹر یہ، اور پھر کھڑے ہوں ریئلی نہیں کھڑے ہوں نا، پھر اسٹینڈ لینا بھائی، انہوں نے لیا نا، انہوں نے لیا، شوکت صدیقی صاحب نے لیا. آپ تو اس حق میں نہیں ہے کہ 6 نکاتی تحریر ہونی چاہیے تھی، آپ کہتے ہیں تو کام آپ کی باتوں سے لگ رہا ہے، اور آپ اس حق میں ہیں کہ کمیشن بیٹھ کے بھی ان کی جانچ پڑتال کرے، ان کو کٹہرے میں کھڑا کرائے. یہ ساری باتیں میں نے ابھی تک نہیں کی جو آپ نے کہہ دیا میرے نام سے کہہ دیا. اخذ ہو رہا ہے نا، ہمارا کام انالیسس کرنا ہے نا، جو بات میں کہوں اسی میں سے اخذ کریں نا، اسی سے کر رہی ہیں، اپنی بات کر کے خود اس کو اخذ نہ کریں، ایسا نہ کریں. میں نے ان میں سے کوئی بات نہیں کی. آپ نے میرا جواب بھی نہیں دیا، چیف جسٹس نے ایڈوکیٹ کیا اپنی ذمہ داری یا نہیں، ہاں یا نا میں جواب دے دیں. آپ مجھے الاؤ تو کریں نا تھوڑا سا بولنے. سر یو آر اے سینئر جرنلسٹ، آئی ایکسپیکٹ اے کلیئر آنسر. تو میں آپ کو دینے کی کوشش کر رہا ہوں. آپ میری چھوٹی بہن ہے، میں زیادہ کوئی اس کی سپیس اور لبرٹی نہیں لے سکتا. نہیں، ایک اور چیز اس میں ذہن میں رکھیں، جو میں بات کہنے والا تھا وہ زیادہ آپ کے پوائنٹ آف ویو کو سپورٹ کرنے والا. میرا کوئی پوائنٹ آف ویو نہیں، میں اسی پہ آ رہا ہوں، مجھے اسی پہ ہے. آپ کا البتہ مجھے سمجھ آ گیا. چلیں ٹھیک ہے. اب ان کے قاضی صاحب کی ہے، قاضی صاحب کو اگین اس لیے آ کے زیادہ آ کے اس پہ ایکٹیو ہونا چاہیے تھا اور زیادہ سٹینڈ لینا چاہیے تھا. یس اسی میں آ رہا ہوں. اگر مجھے کیوں کہ وہ خود اس چیز کے وکٹم رہے ہیں. انہوں نے جب ان کا ٹرائل ہو رہا تھا یہاں پہ، انہوں نے پتہ کیا کہا تھا ان کی مسز صاحبہ نے، انٹیلیجنس ایجنسیز ان کو جو ہاؤنڈنگ کر رہی تھیں، ان کے گھروں پہ وہ جا رہے تھے، ان کے بچوں کو چیز کیا جا رہا تھا، ان کی انکوائریز ہو رہی تھی. سب سے زیادہ مشکل وقت اگر مجھ سے اگر پوچھیں جنہوں نے آ کے وہاں کیسز کو بھگتا ہے، وہ قاضی فیض عیسیٰ صاحب نے بھگتا ہے کہ ان کے خلاف ریفرنس بھی کیا. پوری حکومت خلاف تھی ان کے. اگر آپ کو یاد ہو جنرل فیض صاحب خلاف تھے، باجوہ صاحب خلاف تھے، آپ کا فیض آباد دھرنا تھا، پوری اسٹیبلشمنٹ خلاف تھی، حکومت خلاف تھی، پٹیشنر بن کے چلی گئی. وہی عمران خان صاحب کمپنی خلاف تھے. اتنا بڑا محاذ کے خلاف بھی قاضی صاحب ڈٹ گئے. یہ ذہن میں رکھیے گا. حالانکہ میں قاضی صاحب کا بہت سارے معاملات پہ میں ان کے کریٹک میرا پروگرام بھی کیا. میں نے ان کے آ کے حدیبیہ پیپر میل والا کیس انہوں نے کلوز کیا تھا، اس میں انہوں نے بہت سارے پروگرام کیے ہیں. میں اس کو نہیں مانتا، وہ صحیح فیصلہ نہیں تھا میرے حساب سے. لیکن ہیونگ سیڈ آل دس، جہاں پہ ان پہ پوری اسٹیبلشمنٹ خلاف، ایجنسیاں خلاف، فوج خلاف، حکومت خلاف، اس کو صدر خلاف، آپ کے وکیل خلاف، آپ کے فیلو بینچ کے، آپ کے ججز خلاف، اس کے باوجود اس بندے نے کہا میں تو کیس لڑوں گا، اور وہ لڑا. تو بھائی صاحب یہ بالکل آنریبل ججز ہیں، بڑے لوگ ہیں. اچھا شوکت صدیقی صاحب بھی لڑے، آخر انہوں نے اپنا کو ریسٹور کرا لیا. سو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ کام جو ہیں یہ ان کے آکے عمر عطا بندیال صاحب کے دور میں ہو رہے تھے زیادہ. ایون اس سے پہلے ثاقب نثار صاحب کا دور جو ہے وہ اٹھا کے دیکھ لیں. آپ کے دور میں جہاں پہ اچھا اس میں جس میں انٹیلیجنس ایجنسیز کا رول نہیں آیا، وہ میرا خیال افتخار چودھری صاحب کا دور تھا 2013 میں جب وہ ریٹائر ہوئے. یہ 2013 سے بعد کا سلسلہ شروع کریں. نو آفینسز ٹو اینی، میں ہاتھ باندھ رہا ہوں. اس کے بعد اتنے پاورفل ہمارے ججز نہیں ہیں کہ جنہوں نے آ کے ان کی ہے. اب ہم کہہ رہے ہیں کہ ان کو پہلے کٹہرے میں لائے مس کانڈکٹ کے اوپر. یہ سر میرا سوال ہے آپ سے، مس کانڈکٹ کے اوپر وزیر قانون نے اور اٹارنی جنرل خاموش رائے، who is a bench between the executive and the judiciary, who is the prime law. سر مس کانڈکٹ پہ کہتے ہیں کہ تحریر کرنا مس کانڈکٹ نہیں ہے، ان کا رائٹ ہے کہ وہ تحریر کریں اور اس میں انویسٹیگیشن. انہوں نے کہا کہ میں اپنا رائٹ اور اپنا جو میرا ویو ہے میں وہ محفوظ رکھوں گا. میننگ اشارہ کدھر ہے آپ کو پتا ہے. یہ راہ گزرتے لوگ نہیں ہیں، یہ حاضر سروس ججز ہیں آف امپیکیبل. میں ان کی بڑی عزت کرتا ہوں، میں بہت سارے اس میں کوئی شک نہیں، بڑی بہادری دکھے. میں ان کے تو اس پہ بات نہیں کر رہا، میں صرف ہم تو پروسیس پہ جا رہے ہیں نا. پروسیجر کیا ہونا چاہیے؟ 2-3 آپشنز ہیں. ایک تو سو موٹو تھا، اگین ان کو بلا لیا جائے. کیا ان کو ججز کو 6 آنریبل یہ ججز جو ان کو سپریم کورٹ میں بلایا جائے، ان سے پوچھ گچھ کی جائے، لائیو دکھایا جائے قوم کو، جیسے آج کل ٹی وی پہ وہاں پہ دیکھ رہے ہیں. ایک آپشن یہ ہے. میں 2-3 آپشن دیکھ لیتے نا. ایک آپشن یہ ہے کہ اپنے 2-4 آپ ان کے ججز کی ایک چھوٹی سی کمیٹی بنا دیں جو سینئر جج ہیں سپریم کورٹ کے سٹنگ، اور ان تمام آنریبل یہ جو ججز ہیں وہ آئیں گے اور آگے ویریفائی کریں کہ یس کہ یہ چیزیں ہمارے ساتھ ہوئی ہیں اور یہ فلاں لوگ تھے، آپ تھے، میں تھا، جو بھی ABCD تھا. ایک تیسرا یہ آپشن تھا، یہ جو ابھی آیا کہ ایک آپ اس پہ ریٹائر جج جو ہے نا وہ ان کو مل لے، ان سے پوچھ لے، کیونکہ انتہائی سینسٹیو یہ ایشوز ہیں. 6 ججز کی عزت کا معاملہ، ان کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، ان کی فیملیز کے ساتھ ہوئے، ان کو بلی کیا گیا، تھریٹ کیا گیا. یہ والا آپشن کیوں لیا چیف جسٹس نے؟ میں تو اگر میں نے تو نہیں کر سکتا، میں تو اپنی اوپینین دے سکتا ہوں. میرے حساب سے میں آپ سے انالیسس دیں کیوں لیا یہ والا آپشن. میرے حساب سے یہ ہے کہ قاضی صاحب نے یہ چیزیں خود فیس کی ہوئی ہیں، انہیں ان ججز سے ملنا چاہیے تھا. یہ خود وکٹم رہے ہیں. میں تو بار بار وہی بات کہہ رہا ہوں. اچھا ان ججز سے ملے ہیں، ان سے پوچھنا چاہیے تھا کہ آپ بتائیں کہ اس کو ہم کیسے پروسیڈ کریں. میرا تو یہ خیال ہے کہ انہوں نے تو بتا دیا تھا کہ یا تو سپریم جوڈیشل کاؤنسل کو ایک تو انہوں نے ایڈریس کیا کہ کوڈ آف کانڈکٹ کے اندر بھی ترامیم لائیں اور وضاحت دیں. دوسرا انہوں نے کہا ہے کہ ایک جوڈیشل مشاورتی کمیشن بلایا جائے جس میں سب بیٹھ کے اس کے اوپر کام کریں. بالکل کریں. آپ کی قانونی رائے یہ رہی ہے کہ سو موٹو کریں اور جوڈیشل اوور ویو کے ساتھ یہ انویسٹیگیشن. Now just tell me, can a retired judge bear this kind of pressure? اور کیا یہ اتنا سنگین معاملہ ایک
मेंबर की कमीशन के ऊपर मबनी होना चाहिए। नहीं, मेरा तो ख्याल है ज्यादा कर लें, मतलब 3-4 और बिठा इनके सारे रिटायर्ड बैठा लें, जबकि ऑडियो लीक्स के ऊपर सर्विंग रख लें। भाई ये बड़ा आपका बड़ा ये अहम केस है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट केस है। जैसे आपने अभी बताया फरूक लगारी साहब ने बेनजीर भुट्टो, मेरे सवाल का आपने जवाब, मैं उसी पे आ रहा हूँ। ये बड़ा अहम है कि ये केस है, इसमें 3-4 जजेस बैठा, मैं तो कहता हूँ 10 इस पे जजेस बैठा, मैं तो एक और हक में हूँ। सुने, इन तमाम हमारे ऑनरेबल जजेस जो हैं, अब आपके रिकॉर्ड पे आ गए ना, अब तो कुछ चीज सीक्रेट नहीं रही ना, उन्होंने ओपन किया, नाम दिया, साइन किया, बहादुरी दिखाई है। अब इन तमाम जजेस को आप सुप्रीम कोर्ट में या जुडिशियल काउंसिल में बुलाएं, आए, आपके फेलो जजेस बैठे ना, अगर आप चाहते हैं तो लाइव पूरी कौम को सुनाएं, उन्हें बताएं जी हाँ जी आप बताएं आपको क्या हुआ, किस किस को हुआ। सो उनकी सुननी जानी चाहिए, जैसे वो जजेस मुतमिन होना चाहते होना चाहिए। लेकिन हमें से डाल दिस साथ में दूसरी साइड भी तो सुनना है ना। मसलन आप पे कोई बात आ जाए, मैं कोई स्टोरी कर दूं, खबर कर दूं, एटलीस्ट आपकी भी तो सुननी जानी चाहिए कि आप बताएं आप ये चीज ये। अब होना ये था कि इसमें 3-4 लोगों के नाम भी हैं, इदारों के नाम भी, आपने उनकी भी तो सुननी है। ये भी तो आपका जस्टिस का है ना, कहीं ना किसी फोरम पे। कौन कह रहे हैं नहीं सुननी? मैं वही कह रहा हूँ, किसी ना किसी फोरम पे तो बात सुननी जानी चाहिए ना, कि वो आएंगे, वो अदालत के अंदर आना है, उन्होंने लाइव आना है। मैं आपसे सिर्फ एक सवाल पूछ रही हूँ कि वजीर आजम चीफ जस्टिस ने इतनी खुश दिली से इस कमीशन को क्यों एक्सेप्ट किया है और सुओ मोटो की तरफ नहीं गए, जुडिशियल ओवरव्यू ऑफ इन्वेस्टिगेशन के ऊपर क्यों नहीं गए? मेरा ख्याल उन्हें करना चाहिए था। अब ये काबीना ही बनाएगी टीओआरस, यही वजीर कानून और यही अटॉर्नी जनरल टीओआरस बनाएंगे। मतलब मीर क्या सादा है, बीमार हुए जिसके सबब उसी लड़के वो क्या हकीम के लड़के से दवाई ले, हालांकि मेरी शरीर कमजोर है, यानी कि एग्जीक्यूटिव के ऊपर दबाव का इल्जाम है, वही एग्जीक्यूटिव टीओआरस बना रही है। क्या चीफ जस्टिस साहब को आज मिलना चाहिए था वजीर आजम, अटॉर्नी जनरल और वजीर कानून से? मेरा ख्याल है आज के हालात में जब उन्हें नहीं मिला, हालांकि दुनिया भर में नॉर्मल सी चीज होती है, लेकिन हैविंग सेड ऑल दिस इन द गिवन इसके सिचुएशन वो नहीं होना चाहिए था। और ये मेरी भी थोड़ी सी इतला है कि ये इन्विटेशन जो है ना सुप्रीम कोर्ट से गई है, ये वजीर आज़म ऑफिस से नहीं हुई। एब्सोल्युटली सही इत्तला है आपकी, थैंक यू वेरी मच। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस की जानिब से सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल को लिखे गए खत और फिर चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा और वजीर आजम शहबाज शरीफ के दरमियान होने वाली मुलाकात पर सुप्रीम कोर्ट की जानिब से एलामिया जारी कर दिया गया है। एलामिया के मुताबिक चीफ जस्टिस को इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस के जानिब से 26 मार्च को खत मौसूल हुआ, जिसके बाद जजेस से इनफरादी मुलाकातें भी हुई। इसी मामले पर चीफ जस्टिस ने पाकिस्तान बार मेंबरान और सुप्रीम कोर्ट बार के सदर से मुलाकात की और फिर 27 मार्च को चीफ जस्टिस ने फुल कोर्ट इजलास तलब कर लिया। फुल कोर्ट इजलास में अक्सरियत ने खत का जायजा लेने के बाद चीफ जस्टिस की वजीर आजम से मुलाकात पर इत्तेफाक किया। एलामिये में लिखा गया है कि फुल कोर्ट इजलास के नतीजे में चीफ जस्टिस की वजीर आजम शहबाज शरीफ से मुलाकात हुई। एलामिये के मुताबिक चीफ जस्टिस ने कहा कि अदलिया की आजादी पर कोई समझौता नहीं होगा, जबकि जस्टिस मंसूर अली शाह ने कहा कि आजाद अदलिया मजबूत जमहूरियत के लिए भी जरूरी है। एलामिये में मजीद कहा गया कि मुलाकात में चीफ जस्टिस ने एग्जीक्यूटिव की जानिब से अदलिया के अमूर में मुदाखलत को किसी सूरत बर्दाश्त न करने का मौकफ अपनाया। मुलाकात में चीफ जस्टिस ने अदलिया की आजादी पर किसी सूरत पर भी समझौता न करने का वाज़ेह मौकफ लिया। चीफ जस्टिस और सीनियर जज ने मौकफ अपनाया कि अदलिया की आजादी कानून की हुक्मरानी और मजबूत जमहूरियत की बुनियाद है। एलामिये में मजीद कहा गया कि वजीर आजम से मुलाकात में अदलिया की आजादी को यकीनी बनाने की यकीन दहानी कराई गई और वजीर आजम से जजेस के खत के मामले पर इंक्वायरी कमीशन तश्कील देने पर इत्तफाक हुआ। एलामिये के आखिर में कहा गया है कि वजीर आजम और चीफ जस्टिस की मुलाकात के दौरान तय पाया कि वफाकी काबीना के इजलास के जरिए इंक्वायरी कमीशन की तश्कील की मंजूरी दी जाएगी। अदलिया की आजादी के लिए फैजाबाद धरना केस के पैराग्राफ 53 के मुताबिक कानून साजी की जाएगी। अब अ शॉर्ट ब्रेक, वी विल बी राइट बैक। हाई कोर्ट के 6 जजेस के खत पर वजीर आजम और चीफ जस्टिस की मुलाकात। तहकीकाती कमीशन बनाने पर इत्तफाक के बाद आज ही सुप्रीम कोर्ट ने फौजी अदालतों को महफूज शुदा फैसला सुनाने की मशरूत इजाजत दे दी है। ईद से पहले 15 से 20 मुल्जिमान की रिहाई के इम्कानात भी रोशन हो गए हैं। सुप्रीम कोर्ट में सिविलियंस के खिलाफ इंट्रा कोर्ट अपीलों पर 6 रुकनी लार्जर बेंच की समाअत के दौरान अटॉर्नी जनरल ने अदालत को आगाह किया कि 20 अफराद ऐसे हैं कि जिनकी ईद से कबल रिहाई हो सकती है। बरियत और कम सजाओं वालों को रियायत देकर रिहा किया जाएगा। जिनकी सजा 1 साल है उन्हें रियायत दे दी जाएगी। अटॉर्नी जनरल ने अदालत को बताया कि मजमूई तौर पर 105 मुल्जिमान फौज की तहवील में हैं और उन्हें रिहाई के लिए 3 मराहिल से गुजरना होगा। पहला मरहला महफूज फैसला सुनाया जाएगा, दूसरा मरहला इस फैसले की तौसीक होगी और फिर तीसरा मरहला कम सजा वालों को आर्मी चीफ की जानिब से रियायत देना होगा। महफूज फैसला सुनाने की अटॉर्नी जनरल की इस्तदा पर जस्टिस अमीनुद्दीन खान ने कहा कि अगर इजाजत दी भी तो अपीलों के हतमी फैसले से मशरूत होगी। अदालत ने मशरूत इजाजत देते हुए हदायत की कि सिर्फ उन केसेस के फैसले सुनाए जाएं कि जिनमें नामजद अफराद ईद से कबल रिहा हो सकते हैं। अटॉर्नी जनरल ने यकीन दहानी कराई कि कम सजा वालों को कानूनी रियायतें दी जाएंगी और फैसले सुनाने की इजाजत अपीलों पर हतमी फैसले से मशरूत होगी।
होगी। इस मौके पर जस्टिस मोहम्मद अली मजहर ने कहा कि कोशिश करें कि ईद से 3-4 दिन पहले उन्हें रिहा कर दिया जाए। अटॉर्नी जनरल ने जवाब दिया कि जी ठीक है, हम कोशिश करेंगे। वकील फैसल सिद्दीकी ने यह मौकफ अपनाया कि अगर ये मुल्जिमान आम अदालतों में होते तो अब तक बाहर आ चुके होते। इस पर जस्टिस मोहम्मद अली मजहर ने इस्तफसार किया कि क्या आप मुकदमात इंसदाद दहशतगर्दी की अदालतों में चलवाना चाहते हैं? इंसदाद दहशतगर्दी में तो 14 साल से कम सजा है ही नहीं। फैसल सिद्दीकी ने अर्ज किया कि इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत होती तो अब तक मुल्जिमान की जमानतें हो चुकी होती। इन मुकदमात में तो कोई शवाहिद है ही नहीं। इस पर जस्टिस शाहिद वहीद ने इस्तफसार किया कि एफआईआर में क्या दिफात लगाई गई हैं। अटॉर्नी जनरल ने बताया कि एफआईआर में ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट और इंसदाद दहशतगर्दी की दिफात लगाई गई हैं। जस्टिस शाहिद वहीद ने इस्तफसार किया कि फिर हम इन मुल्जिमान को जमानतें क्यों ना दे दें, हम इन मुल्जिमान की सजाएं क्यों ना मुअत्तल कर दें। अटॉर्नी जनरल ने अदालत से अर्ज किया कि सजा मुअत्तल करने के लिए पहले सजा सुनाना होगी। जमानत तब दी जा सकती है कि जब अदालत कहे कि कानून लागू नहीं हो सकता। बादशाह सुप्रीम कोर्ट ने 3 साल से कम सजा पाने वालों की तफसीलात भी तलब करनी है। अटॉर्नी जनरल को अमल दरामद रिपोर्ट जमा कराने की हदायत भी जारी कर दी गई और खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत की अपीलें वापस लेने की इस्तदा भी मंजूर कर ली गई। नाज़रीन, आज अदालत ने फौजी अदालतों को महफूज शुदा फैसला सुनाने की इजाजत दे दी है और आज ही 9 में मुकदमात में जमानत पर रिहा होने वाले तहरीक इंसाफ के 13 कारकुनों को दोबारा गिरफ्तार कर लिया गया है। रावलपिंडी की इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने इन कारकुनों को रिहा करने का हुक्म जारी किया था, मगर रिहाई के फौरी बाद उन कारकुनों को अडियाला जेल के गेट नंबर 3 के बाहर से दोबारा हिरासत में ले लिया गया। डिप्टी कमिश्नर रावलपिंडी के 16 एमपीओ के अहकामात के तहत गिरफ्तार किया गया। पीटीआई कारकुनान की जमानतें, रिहाई के अहकामात और फिर दोबारा गिरफ्तारियां बराबर जारी हैं। अदालतों के ऑर्डर पर डीसीज के अहकामात भारी पड़ रहे हैं और इस माहौल में तहरीक इंसाफ ने इतवार को पेशावर में रैली निकालने और 6 अप्रैल को इस्लामाबाद में जलसा करने का ऐलान भी कर दिया है। रिहाई और गिरफ्तारियों के इस मामले में इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने 1 मार्च को शरियार अफरीदी और शानदाना गुलजार के केस में डिप्टी कमिश्नर इस्लामाबाद इरफान नवाज को 6 माह, एसएसपी ऑपरेशंस को 4 माह और एसएचओ को 2 माह की कैद की सजा सुनाई थी। अदालत ने अपने फैसले में कहा था कि डिप्टी कमिश्नर इस्लामाबाद और एसएसपी ऑपरेशंस तौहीन अदालत के मुर्तकिब करार पाए हैं। तौहीन अदालत के इस केस में जस्टिस बाबर सत्तार ने डिप्टी कमिश्नर इस्लामाबाद पर भरम होते हुए यह कहा था कि आपको क्या लगता है कि यह सब मजाक हो रहा है? आपने 970 दिनों की नजरबंदी के 67 एमपी ऑर्डर जारी किए हैं। यह आपका बहुत स्टूपिड एक्शन था और आपको इसके नताइज भुगतना होंगे। और फिर इसी अदालत ने डिप्टी कमिश्नर को 6 माह कैद की सजा सुनाई गई। वी गोना टेक अ वेरी शॉर्ट ब्रेक, स्टे विद अस। सियासी और अदालती तनाजे के इस माहौल में पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज ने एक और संग मील हासिल कर लिया है। 617 पॉइंट्स इजाफे के साथ KSE 100 इंडेक्स तारीख की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गई है। आज 100 इंडेक्स ने 67,000 पॉइंट्स की हद अबूर कर ली। रियासती मलकियती इदारों बिलखसूस PIA की तेज रफ्तार निजकारी, गैर मुल्की बैंकों की सरमायाकारी, PTCL और टेलीनॉर का इंजमाम, SIFC के फाल किरदार और IMF से मामलात की बेहतरी की वजह से यह संगमील हासिल किया गया है। सरमायाकारों के लिए तो यह खबर अच्छी है, मगर IMF की तरफ से मशवरा दिया गया है कि सनती टैरिफ में कमी के लिए कैपेसिटी चार्जेस कम किए जाएं। साथ ही IMF की जानिब से यह भी कह दिया गया है कि मुल्की जरूरियात के लिए पहले नए पावर प्लांट्स को चलाया जाए और मुकम्मल पैदावारी सलाहियत हासिल की जाए, क्योंकि ऐसा करने से बिजली टैरिफ में 18 रुपए तक कैपेसिटी चार्जेस में कमी आ सकती है। इस वक्त नए पावर प्लांट से पूरी बिजली ना खरीदने के नतीजे में सालाना 2000 अरब रुपए का बोझ अवाम पर डायरेक्टली आता है। नाज़रीन, IMF के मशवरे के अलावा वफाकी हुकूमत को तजवीज दी गई है कि आइंदा बजट में GST को 18% तक करने की बजाय पेट्रोलियम मसनूआत पर कार्बन टैक्स आयद कर दिया जाए। अगर ऐसा किया गया तो ना सिर्फ मदनी तेल की तलब में कमी आएगी, बल्कि टैक्स में सूबाई शेयर से भी जान छूट जाएगी। मेहताब हैदर की खबर के मुताबिक हुकूमत ने 20 से 30% कार्बन टैक्स का मुतबादिल तसव्वुर आइंदा बजट में लगाने का इख्तियार लेने का फैसला कर लिया है। पेट्रोलियम मसनूआत पर इस वक्त पेट्रोलियम डेवलपमेंट लेवी की मद में 60 रुपए फी लीटर वसूल किया जाता है और अगर यह तजवीज मंजूर कर ली गई तो फी लीटर 20 से 30 रुपए कार्बन लेवी आयद की जाएगी। इसी हवाले से बात करेंगे। हमारे साथ हमारे इकोनॉमी पे सीनियर कॉरेस्पॉन्डेंट शोएब मौजूद हैं। शोएब, बहुत बहुत शुक्रिया साथ देने का। शोएब, पावर प्लांट्स पूरी सलाहियत पर चलाए जाएं, IMF ने ये डिमांड की है और साथ ही 20 से 30 रुपए कार्बन लेवी लगाए जाने का भी बजट तजवीज जो है वो सामने आ रही है। आप क्या देख रहे हैं, आने वाले दिनों के अंदर अवाम पे मजीद कितना बोझ पड़ने जा रहा है?
جی اصل میں جو اصل ایشو ہے وہ یہ ہے کہ وفاق کے پاس چونکہ فنڈز نہیں ہے تو اس لیے اگر جی ایس ٹی لگاتے ہیں تو این ایف سی کا حصہ بن جاتا ہے اور وفاق کے پاس جو ہے وہ صرف 12.5% جو ہے وہ ریونیو حاصل ہوتا ہے. اگر حکومت پی ڈی ایل لگاتی ہے تو پی ڈی ایل جو ہے وہ این ایف سی کا حصہ نہیں ہوتا اور تمام کا تمام پیسے جو ہے وہ وفاق کے پاس آتے ہیں. چونکہ اس وقت لاء میں 60 روپیز پر لیٹر جو ہے پی ڈی ایل عائد ہے پیٹرول پر بھی اور ڈیزل پر بھی, تو وہ تمام کا تمام حکومت وصول کر رہی ہے. اب جو ہے وہ کاربن ٹیکس کی بھی تجویز سامنے آئی ہے کیونکہ یہ کہا جا رہا تھا کہ آئی ایم ایف کی جانب سے تقریباً 2.3 ٹریلین روپیز کی جو سیلز ٹیکس کی ایگزمپشن ہے پاکستان میں ان کو جو ہے وہ ختم کیا جائے اور اس سلسلے میں جو ہے پیٹرول کے اوپر جو ہے جی ایس ٹی عائد ہونا تھا تقریباً 18%. لیکن اگر یہ 18% عائد ہوتا ہے تو اس کا 57.5% جو ہے وہ صوبوں کو چلا جائے گا اور اس لیے حکومت جو ہے وہ وفاق کے پاس جو فنڈ ہوں گے وہ کم ہوں گے. تو وفاق کے ریونیوز بڑھانے کے لیے جو کاربن ٹیکس کی تجویز جو ہے یہ پیش کی جا رہی ہے, اس پہ کام کیا جا رہا ہے. اگر یہ عائد ہوتی ہے تو تمام کے تمام وہ فنڈ ہیں جو کہ وفاق کو ملیں گے اور جو وفاق اپنا خسارہ ہے وہ اس کو کسی حد تک کم کر سکے گا. لیکن اوور آل جو اس وقت ملک میں انفلیشن ہے وہ کاربن ٹیکس ہو یا جی ایس ٹی ہو یا پی ڈی ایل ہو وہ فیول آن فائر ہوگا. اور آلریڈی جو ہے جو نواز شریف صاحب ایک دفعہ یہ کہہ چکے ہیں کہ آئی ایم ایف کے کہنے پر بجلی اور گیس مہنگی نہیں ہونی چاہیے, وہ تمام کی تمام باتیں جو ہے وہ تو پبلک ریٹرک تھا نا شعیب صاحب, وہ تو ہم نے دیکھ لیا. مگر پیٹرول کی قیمت بڑھنے کی بات بھی ہو رہی ہے, کتنا اضافہ متوقع ہے؟ کچھ لوگ تو 100 روپے تک اضافے کی باتیں کر رہے ہیں, ایسا ہی ہے؟ جی تقریباً 20 سے 30 روپے اگر یہ کاربن ٹیکس انیشیل طور پر لگاتے ہیں تو 20 سے 30 روپے کا اضافہ اس میں ہو سکتا ہے. لیکن ابھی اس کے لیے پہلے قانون سازی کرنی پڑے گی. اگر وہ نہیں ہوتی تو فوری طور پر اس سے جی ایس ٹی جو ہے وہ عائد ہو کے کسی حد تک اس کو 300 سے اوپر لے جایا جا سکتا ہے, جو ہے وہ مہنگائی کا ایک نیا طوفان پاکستان میں لائے گا. لوگوں کی پہلی قوت خرید نہیں ہے اور اس طرح کے اقدامات جو ہیں وہ جب ٹرانسپورٹیشن کاسٹ کے اندر چلے جائیں گے, چونکہ خام مال ہے, تمام کے تمام جو ہماری ٹرانسپورٹ ہے اس کے اوپر, جو بچے اسکول آتے جاتے ہیں ان وینس کے اوپر, جو روزانہ کی سبزیاں آتی ہیں ان سب کے اوپر جو اس کا امپیکٹ آئے گا اور یہ انفلیشن کو مزید انکریز کرے گا. بہت بہت شکریہ شعیب, ہمارے ساتھ موجود تھے این آئی آن انٹرنیشنل افیئرز. ناظرین, اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل میں فوری جنگ بندی کی قرارداد کی منظوری کو 72 گھنٹے گزر چکے ہیں, مگر ابھی بھی اسرائیل کے غزہ پر حملے جاری ہیں. ان حملوں میں تیزی آتی جا رہی ہے. ساتھ ہی عالمی عدالت انصاف نے اسرائیل سے یہ مطالبہ کیا ہے کہ فلسطینیوں کی نسل کشی بند کی جائے اور امداد کی فراہمی کو یقینی بنایا جائے. اسی طرح برطانوی امدادی ادارے آکسفام کی طرف سے کہا گیا ہے کہ غزہ میں اس وقت قحط اپنے عروج کی جانب گامزن ہے. گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران اسرائیلی بمباری سے 74 افراد شہید ہو چکے ہیں. غزہ کی وزارت صحت کے مطابق اسرائیلی طیاروں نے خان یونس میں فلسطینیوں کے خیموں پر بم گرا دیے ہیں, جبکہ اسرائیلی فوجیوں نے نصیر ہسپتال کا مکمل محاصرہ کر رکھا ہے جہاں مریضوں کو مسلسل فائرنگ کا نشانہ بنایا جا رہا ہے. اقوام متحدہ کی نمائندہ خصوصی برائے فلسطین فرانسسکا البنیز نے اپنی رپورٹ میں انکشاف کیا ہے کہ اسرائیل غزہ کو تباہ کرنے کے لیے 25,000 ٹن بارود استعمال کر چکا ہے اور اسرائیل یہ ثابت کرنے میں مکمل طور پہ ناکام رہا ہے کہ غزہ میں مارے جانے والے مرد حماس کے جنگجو تھے. فرانسسکا البنیز نے اپنی رپورٹ میں مزید انکشاف کیا ہے کہ اسرائیل کی جانب سے فلسطینیوں کی حالیہ نسل کشی ان کا خاتمہ کرنے کے لیے اسرائیل کے طویل مدتی نو آبادیاتی عمل کا ایک بڑا انٹینس اور شدید ترین مرحلہ ہے. قرارداد کی منظوری کے علاوہ ہاؤس آف لارڈز کے 130 ممبران پارلیمنٹ نے برطانوی سیکرٹری خارجہ کو خط لکھ کر یہ مطالبہ کیا ہے کہ برطانوی حکومت اسرائیل کو ہتھیاروں کی فروخت بند کرے. مطالبے کے ساتھ ساتھ حکومت سے یہ بھی کہا گیا ہے کہ تفتیش کی جائے کہ F-16 طیاروں کے پرزے جو برطانیہ میں بنتے ہیں وہ غزہ میں بمباری کے لیے استعمال تو نہیں ہو رہے. 24 گھنٹے قبل سیکرٹری جنرل اقوام متحدہ انٹونیو گوٹیرز نے کہا تھا کہ قرارداد پر ضرور عمل درآمد ہونا چاہیے اور عمل درآمد میں ناکامی ناقابل معافی فیل ہوگا. ابھی تک اقوام متحدہ ایک بار پھر ناکام ہوتی دکھائی دے رہی ہے کیونکہ اسرائیلی وزراء بضد ہیں کہ غزہ پر حملے جاری رہیں گے. کل جمعہ ہے, ہمارے فلسطینی بہن بھائی روزے رکھ رہے ہوں گے اور ان پر بمباری کی جا رہی ہوگی. انہیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. گڈ نائٹ, اللہ حافظ.